अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज 3 बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिन पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कराची में जो बारिशें हुई और उसके बाद वो जो एक कराची में जो पूरी जो लाइफ थी वो जिस तरह से ठप होकर रह गई है, जो शहरियों को मुश्किलात का सामना है, उस पर बात होगी प्रोग्राम में सबसे पहले। उसके बाद दूसरे सेगमेंट में हम बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस का जो फैसला आया है और जो पुलिस अफसरान को सजाएं सुनाई गई उस पर बात करेंगे। और तीसरे हिस्से में मरदमशुमारी के हवाले से बात होगी और साबिक सरबराह महकमा शुमारियात आसिफ बाजवा साहब भी जो है वो हमारे साथ मौजूद होंगे। उनसे जो है वो हम पूछेंगे कि ये एतराज़ात क्यों उठ रहे हैं। मगर पहले बात हो जाए कराची की तूफानी बारिशों की जिन्होंने तबाही मचा दी है और शहर का बेशतर हिस्सा जो है बताया जा रहा है कि पानी में डूब गया और मुख्तलिफ हादसात और वाक़यात जो हुए उनमें अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक जो है वो 13-14 अफराद जो है वो उसके अंदर जाँ बहक हो चुके हैं। शहर में इमरजेंसी नाफिज होने के बावजूद इंतजामिया का जो है वो नामो निशान नजर नहीं आया और MQM और पीपल्स पार्टी जैसी कराची की जो दावेदार पार्टियां हैं जहां पर उनका वोट बैंक है वो सूबाई और शहरी हुकूमतें होने के बावजूद जो है वो शहर जो है वो लावारिस महसूस करता रहा। बारिशों का ये सिलसिला जो है वो एक तो ये समझने की जरूरत है कि ये अचानक नहीं आया। मौसमी तगय्युरात के बायस पाकिस्तान में भी बारिशों का ये सिलसिला जो है वो इसको एक्सपेक्ट किया जा रहा था और बारिशों का ये सिलसिला मानसून जो है वो हर साल आती है और मुंबई में अभी बारिश हुई और वहां पर बड़ी तबाही मची। उसके बाद पाकिस्तान में ये दाखिल हुआ है। सैलाबी सूरत हाल के हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स जो है वो बड़े तवातुर के साथ आ रही थी और इस बरसाती सिलसिले कि कराची पहुंचने के हवाले से भी जो है वो पहले से जो है वो वार्निंग्स जारी कर दी गई थी। मगर इस सारी सूरत हाल, इन सारी वार्निंग्स और पेशन गोइयों के बावजूद जो है वो ऐसा लगता है कि कराची की जो इंतजामिया है वो इसके लिए बिल्कुल जो है वो तैयार नहीं थी और उसका नतीजा आज शहर डूबने की सूरत में सामने आया। शहर के जो इवन पॉश इलाके थे, नॉर्थ कराची, नाज़िमाबाद, फेडरल बी एरिया, यहाँ पर भी जो है वो पानी जो है वो घरों में दाखिल हो गया। दीगर गुंजानाबाद इलाकों में जो सूरत हाल है वो तो बयान से ही बाहर है। मलीर डैम में शगाफ पड़ने से 3 देहात डूब गए। हालात काबू में जो है वो किसी भी तरह से आज पूरा दिन जो सूरत हाल रही वो काबू में नजर नहीं आया और उसकी बड़ी बुनियादी वजह जो है वो एक तो ये जो प्रोग्राम के आज पहले हिस्से में मुझे डिस्कस करना है वो ये कि जो बरसाती नालों में जो सैलाबी सूरत हाल और कराची में जो निकासी आपका सिस्टम है ये हर बारिश के साथ नाकाम क्यों हो जाता है। और फिर दूसरा अभी जो कराची में सूरत हाल है इसके बाद बहाली का जो काम है ताकि शहरियों की जो जिंदगी है वो बहाल हो सके, क्योंकि जो है वो परसों ईद भी है और ताकि इनकी जो मुश्किलात हैं वो तो कम हो सकें। इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। स्टार्ट जो है वो मैं करूंगा, मेरे साथ हमारे जो है वो रिपोर्टर कराची से सऊद बिन मुर्तज़ा जो है वो मौजूद होंगे, उनसे हम जो है वो अपडेट लेंगे। और फिर दूसरा मोहम्मद फारूक डार साहब जो कि मेट्रोलॉजिस्ट हैं वो भी हमें प्रोग्राम के इस हिस्से में ज्वाइन करें। मगर पहले मैं सऊद में आपकी तरफ आता हूँ। सऊद, मुझे बताइए कि ये बरसाती नालों वाला जो मामला है और निकासी आब वाला मामला कराची में इस वक्त अगर हम देखें सबसे बदतरीन सूरत हाल कराची के जो है वो किन इलाकों में देखी गई? जी बिल्कुल, देखिए बरसाती नाले एक अरसे से उनकी सफाइयाँ नहीं की गई हैं। जब भी बारिश होती है उसके अगले रोज़ या उससे एक रोज़ कबल जो है सफाई की जाती है। गुजर नाले पे भी हमने रिपोर्टिंग की, उस पर भी यही सूरत हाल है कि कचरा निकाला गया, लेकिन आए दिन यही जो है रोया जाता है कि जो मशीनरी है वो नहीं है, जो KMC है उसके पास इख्तियारात नहीं हैं। इसी वजह से जो नालों ओवरफ्लो होते हैं और अतराफ़ के जो कॉलोनीज़ हैं, जो मकानात हैं, वहाँ पानी जाता है और उसके बाद वही पानी जो है सड़कों पर आना जमा होना जो है शुरू हो जाता है। इसी वजह से आज जो मलीर नदी है और लियारी नदी जो शहर की 2 बड़ी नदियाँ हैं वो भी जो है ओवरफ्लो हुई हैं, उनका पानी भी जो है सड़कों पर आया और वही जो है अतराफ की कॉलोनी में जो है दाखिल हुआ है। सुपर हाईवे पर भी जो मलीर नदी और इसी तरह जो वहाँ पर शगाफ पड़ा है, वर्तो डैम और जो मुख्तलिफ डैम्स में जो शगाफ का पानी जो सुपर हाईवे पर आया है वो भी अतराफ की कॉलोनियाँ, सादी गार्डन और जो मुख्तलिफ मकानात हैं वहाँ पर जो है दाखिल हो गया है। शहरी इंतज़ामिया कहीं भी जो है नज़र नहीं आती। वज़ीर आला सिंध भी जो है इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है। मुख्तलिफ वज़रा और जो मेयर कराची ने जो है शहर के दौरे ज़रूर किए हैं, लेकिन कोई इस तरह के इकदाम या इंतजाम जो मशीनरी है, जो सकिंग मशीन्स हैं या पंप्स हैं वो जो है रोडों पर नहीं दिखाई देते। आज भी जो है पाक फौज जो है आई है, जो कि कराची एडमिनिस्ट्रेशन की ही दरख्वास्त पर आई है, उनकी जानिब से जो है पानी निकालने का जो अमल है वो जो है देखने को नजर आया है। अब सब जरा साथ रहेगा फारूक डार साहब, ये कराची में जो बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ है अब ये क्या मौसमी तब्दीली है और ये फिर मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ ये सिलसिला, ये जो वेदर पैटर्न है कराची का इसी तरह से ये और कितने दिन जो है वो चल सकता है?
جی بالکل صحیح کہا آپ نے. یہ ویدر پیٹرن اس وقت ہوا کا جو کم دباؤ ہے یہ اس وقت صوبہ سندھ کے علاقوں پر موجود ہے. تو اس وقت تک جو ہے نا وہ تقریباً کراچی کے مختلف علاقوں میں جس میں نارتھ کراچی ہے اور ناظم آباد کے علاقوں میں مور دین 100 ملی میٹر بارش جو ہے وہ دے چکا ہے. اور اس کے علاوہ بھی آج دن کے وقت بھی کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہا. تو اس وقت کچھ علاقوں میں بارش ہو رہی ہے, کچھ میں موسم ابھی خشک ہے, ابرآلود ہے. لیکن جہاں تک آپ نے بات کی کہ یہ ویدر پیٹرن جو مطلب ہے انڈیا میں جو ہے نا جتنی سے مطلب بارش دی ہے, تو اس طرح کی بارش تو مطلب ہے کراچی میں ایکسپیکٹڈ نہیں ہے. مور دین 100 ملی میٹر بارش کراچی کے مختلف ایریاز میں ہو چکی ہے. ایئرپورٹ پہ اس وقت 42 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی جا چکی ہے. آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ بارشیں اتنی خطرناک نہیں ہیں جس طرح سے ممبئی میں ہوئی ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. 100 ملی میٹر بارش جو ہے نا وہ کراچی کے مختلف ایریاز میں یہ سسٹم دے چکا ہے, لیکن اب اس میں اتنا پوٹینشیل نہیں ہے. لیکن پھر بھی آج رات تک یہ سسٹم جو ہے وہ کراچی کے اور سندھ کے مختلف خاص کر جو زیریں علاقے ہیں ان پہ موجود رہے گا, اور اس میں 50 سے 60 ملی میٹر کے آس پاس بارش دے سکتا ہے. لیکن کل سے یہ سسٹم جو ہے نا وہ ویک ہونا شروع ہو جائے گا اور یہ ملک کے بالائی علاقوں پہ جو بارش کا سبب بنے گا. دیکھیں فاروق صاحب, کیا انہیں غیر معمولی بارشیں سمجھا جائے گا یا روٹین کی یہ بارشیں؟ دیکھیں جی, جہاں تک کراچی کا تعلق ہے تو یہ معمول کی بارشیں ہیں. اس سے پہلے بھی 2007 میں 124 ملی میٹر بارش کراچی میں ہو چکی ہے اگست کے مہینے میں. تو اس بارش کو اگر دیکھا جائے اور اس بارش کو کمپیئر کیا جائے تو یہ تقریباً بارش اس سے کم ہی بنتی ہے. تو یہ ہمارے حساب سے جو ہے نا جو مطلب ہے یہ معمول کا ویدر پیٹرن ہے. اس سے مطلب ہے کہ ہم نہیں کمپیئر کر سکتے کہ یہ غیر معمولی بارشیں ہیں. یہ مونسون میں اگست کے مہینے میں اس طرح کی بارشیں جو ہے نا وہ ریکارڈ کی گئی ہیں. ٹھیک ہے فاروق صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سعود, یہ بحالی کا جو کام ہے وہ ابھی کس طرح سے چل رہا ہے؟ ایک تو بارش ہو گئی, فاروق صاحب کا تو کہنا ہے یہ معمول کی بارش تھی, مگر اس کے باوجود ہم نے جو حالات دیکھے, ابھی یہ جو بحالی کا مسئلہ ہے, جو بڑی سڑکیں ہیں جہاں پر جو ہے وہ سب سے زیادہ پرابلم یہ تھی کہ ٹرانسپورٹ بند ہو گئی, لوگ کہیں آ جا نہیں سکتے, لوگوں کو عید کی شاپنگ کے لیے بھی نکلنا ہے, ویسے بھی پرسوں عید ہے. تو یہ جو بحالی کا جو کام ہے, نکاسی کا کام, یہ اس پر رسپانس کیسا رہا ہے؟ جی بالکل, دیکھیں بحالی کا کام اس طرح سے نہیں کیا جا رہا جس طرح سے کیا جانا چاہیے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ انتظامیہ کی جانب سے تو نہیں, البتہ پاک فوج اور جو دیگر فورسز ہیں ان کی جانب سے جو مشینیں ہیں وہ استعمال کر کے جو پمپنگ مشینز ہیں ان سے جو ہے پانی کو بہایا جا رہا ہے. لیکن نالوں میں پانی جب ڈالا جاتا ہے تو وہ بھی جب اوور فلو ہوتے ہیں تو وہ پانی واپس جو ہے بیک مارتا ہے اور پھر گھروں میں اور علاقوں میں جو ہے داخل ہو چکا ہے. مختلف علاقے ہیں جس میں سب سے زیادہ سینٹرل اور نارتھ کے علاقوں میں جو ہے پانی جمع ہوا ہے. اور جس طرح لوکل ٹرانسپورٹ کی اگر بات کی جائے تو جب سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو شہر کی بیشتر شاہراہوں پہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ بسیں جو ہیں مختلف مقامات پر خراب ہو کر کھڑی ہو جاتی ہیں اور جو مسافر ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اکا دکا جو بسیں چلتی ہیں وہ اس طرح جب خراب ہو جاتی ہیں تو شہری جو ہے چنچیوں پہ سفر کرنے پر مجبور ہوتے ہیں. لیکن بارش میں ہر مقامات پر جو ہے وہ چنچی ہم نہیں دیکھ سکتے کہ وہ چلائے جائیں کیونکہ پانی اتنا زیادہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ جو چنچی وہاں پر نہیں چلتے. شہریوں کو جو ہے شدید مشکلات. سعود ذرا ساتھ رہیے گا, میرے ساتھ اس وقت جام خان شورو صاحب موجود ہیں اور صوبائی وزیر بلدیات ہے. جام خان شورو صاحب, بہت شکریہ. جام خان شورو صاحب, سر بارشیں ہوئی ہیں, ہر طرف پانی پانی نظر آنا شروع ہو گیا ہے, آپ لوگوں کی سر پہلے کوئی تیاری نہیں تھی ان بارشوں کے حوالے سے؟ نہیں, اس طرح نہیں ہے. دیکھیں کراچی شہر کا جو پانی نکلتا ہے وہ پانی ہمارے 200 چھوٹے اور بڑے نالے ہیں ان کے تھرو نکلتا ہے کراچی کا پانی. اور کراچی کے مین جو نالے تھے جس میں میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا محمود آباد کا نالا ہے, گجر نالا ہے, کلری پچر نالا ہے, یہ وہ نالے ہیں جو کراچی کا 60% سے زیادہ پانی اٹھا کے سمندر میں جاتے ہیں. یہ نالے 1-1.5 سال پہلے سندھ گورنمنٹ میں ایک اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو شروع ہوئی. اس نالوں کی وڈتھ 200 فیٹ تھی اور یہ 4 فیٹ پہ جا کے بچے تھے اور 30-40 سالوں سے مسلسل وہاں پہ لوگ آباد ہو رہے تھے, گھر بنا رہے تھے, جس کی وجہ سے وہاں پہ بہت مسئلہ تھا. اور ماضی میں کراچی شہر میں جب بارشیں ہوتی تھی 2-2, 3-3 دن بارش کا پانی رکا رہتا تھا. ان کے اوپر 1 سال پہلے ایکسرسائز کر کے صرف 13,000 اسٹرکچر تو ہم نے گجر نالے پہ گرا کے اور اس نالے کو وائڈ کیا جس طرح سے پانی ڈسٹرکٹ سینٹرل کا نکل سکے. یہ چلیں, اگر آپ کی بات میں مان بھی لوں, اگر میں آپ کی بات مان بھی لوں کہ نالوں کی جو صفائی ہے وہ آپ لوگوں نے کروائی ہے, مگر یہ بارشیں ابھی وہ جو میٹرولوجسٹ ہمارے ساتھ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بارشیں کو بہت زیادہ غیر معمولی نہیں تھی, تو اگر صفائی ہوئی ہوتی تو سر اتنا برا حال تو نہ ہوتا, اس قدر خراب صورتحال تو نہ ہوتی. دیکھیں اس طرح نہیں, جس طرح کی پریڈکشن تھی, فور کاسٹ تھی, اسی طرح کی بارشیں ہوئی ہیں. 2 دن سے مسلسل بارش ہو رہی ہے, کل سے سٹارٹ ہوئی ہے, آج بھی سارا دن بارش رہی ہے.
कहने का मकसद यही नाले थे जो इंक्रोच हो चुके थे, जिनके ऊपर माजी में किसी ने ध्यान नहीं दिया। तो इस पार्टी ने आके इन नालों की इंक्रोचमेंट भी खाली करवाई, उनके ऊपर काम भी किया है और काम करने की और ज्यादा और भी जरूरत है जो हम कर रहे हैं। गुज्जर नाले के ऊपर अभी हमने खाली इंक्रोचमेंट 13,000 स्ट्रक्चर नहीं कराया, अभी दोनों तरफ रोड बनाने जा रहे हैं, जिस तरह नेक्स्ट टाइम यहाँ पे इंक्रोचमेंट नहीं हो सके। महमूदाबाद नाले पे सिर्फ 8,000 हमने इंक्रोचमेंट नहीं हटाई, लेकिन दोनों तरफ रोड बनाने जा रहे हैं कि फ्यूचर में। जाम खान शोरो साहब, ये किसका काम है, किसका काम है ये सफाई करवाना जो है? वो मकामी हुकूमत वालों से तो वो कहते हैं कि हमारे पास तो इख्तियार ही नहीं, ना हमारे पास मशीनरी है, ना हमारे पास वसाइल हैं। तो ये चीजें तो सारी अब जो आपने कानून में भी तरमीम की है वो सारी आपके पास ही है। तो फिर तो ये तो अगर काम नहीं होता, सूरत हाल खराब होती है, तो सर ये तो फिर आपकी जिम्मेदारी बनती है ना? नहीं, इस तरह बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। नालों की जिम्मेदारी इनकी है। ये सिंध गवर्नमेंट ने जब जरूरत महसूस की कि ये नहीं कर पा रहे तो हमने इंटरवीन किया। पिछले साल में हमने इसको 50 करोड़ रुपए सिंध गवर्नमेंट ने दिए सिर्फ नालों की सफाई के लिए। 4 अरब रुपए पर ईयर हम इनको देते हैं कि ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट एडीपी की मद में। हमने इनको जब भी सिंध गवर्नमेंट हर माह इनको तकरीबन कोई 80-90 करोड़ रुपए मिलते हैं, इनमें से ये अपने उनको यूटिलाइज करें। कराची शहर इतना बड़ा शहर है, उनकी रेवेन्यू उनके पास अलग आती है। ब्लैक गेम से हम ब्लैक गेम नहीं करना चाहते। मैं वो काम आपको बता रहा हूँ जो सिंध गवर्नमेंट ने। परसों ईद है, क्या बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है हालात की? अभी जो शहर का हाल बना हुआ है, देखें, रात से सारी रात हम और हमारी कैबिनेट के मुख्तलिफ हमारे दोस्त मिनिस्टर साहिबान रोडों के ऊपर है। यही कोशिश की जा रही है कि ये बारिश हो रही है और सारी रात हुई है, आज भी सारा दिन होती रही है, कल भी बारिश जो शुरू हुई थी। तो हमारी यही कोशिश है कि जहाँ पे डी वाटरिंग पंप की जरूरत है वहाँ पे डी वाटरिंग पंप के मैंने डायरेक्टिव दिए हैं, डीएमसीज को भी दिए हैं। मकामी हुकूमतें जो आप कह रही है केएमसी को भी कहा है कि ये डी वाटरिंग पंप्स के थ्रू पानी को निकाला जाए, जिस तरह से शहरियों को तकलीफ कम हो सके। मैं मॉनिटर खुद कर रहा हूँ सारी रात को भी, आज भी सारा दिन हम रोडों के ऊपर ही रहे। इसी वजह से हमारी ये सबसे ज्यादा कोशिश। राइट सर, बहुत शुक्रिया जाम खान शोरो साहब, थैंक यू सो मच। वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद है, मेयर कराची। वसीम अख्तर साहब बहुत शुक्रिया जी, आपने भी सर हमारे लिए वक्त निकाला। वसीम अख्तर साहब, आप लोगों को तवक्कुं थी कि इस कदर जो है वो हालात खराब हो जाएंगे? देखिए, बिल्कुल जो हो रहा है वो हमारा जो निजाम है सीवरेज का और स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन का, वो तबाह हो चुका है। उस पर किसी हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी आज तक। 60% कचरा, 13,000 टन कचरा जनरेट करता है कराची। उसका 60% कचरा जो है वो नालों में चला जाता है, नाले चौक हो जाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ सिंध घड़ी घड़ी ये बराग अलापती है कि 50 करोड़ रुपए दिए, 50 करोड़ रुपए उन्होंने अपने जो एडमिनिस्ट्रेटर लगाए हुए थे उनको दिए थे मुझसे पहले। उन्होंने वो पैसा कहाँ इस्तेमाल किया मेरे इल्म में नहीं है। अब अगर स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन साफ भी कर दें तो कचरा हुकूमत सिंध की जिम्मेदारी है। कचरा जो है वो सारा नालों में जा रहा है। अच्छा। बारिश आएगी, जाहिर है पानी की निकासी है नहीं, तो पानी पैक करके सारा घरों में आता है। इस वक्त कराची पूरा तकरीबन डूबा हुआ है और उसकी वजह यही है कि सीवरेज का निजाम तबाह हुआ है, उस पर तवज्जो नहीं देते। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का निजाम तबाह हुआ है। तो जब सीवरेज नालों में डाला जाएगा स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन में और कचरा नालों में डाला जाएगा तो जाहिर है यही शक्ल आएगी। नहीं, मगर क्या सर आप ये कह रहे हैं कि देखिए वसीम अख्तर साहब, आप ये कह रहे हैं कि वार्निंग आपके पास आ गई थी, मगर इसके बावजूद जो है वो आप कुछ नहीं कर सकते थे या कुछ नहीं किया जा सकता था इस सूरत हाल से बचने के लिए? मैं नहीं समझता कोई भी इस सूरत हाल से बचने के लिए कोई इक़दाम कर सकता है। केएमसी के पास वसाइल नहीं है। मेरे पास 9 पंप्स हैं डी वाटरिंग के लिए, कोई 5 क्रेन्स हैं, क्रैप क्रेन्स जो होती हैं कचरा निकालने वाली नालों से, वो है। तो ये काफी नहीं है, वसाइल नहीं है। ये हुकूमत सिंध की जिम्मेदारी बनती है कि वो इसको बेहतर करे। चले, इतने जितने वसाइल आपके पास हैं, इन वसाइल में आप क्या कोशिश क्या कर रहे हैं कि किस तरह से जो है वो सूरत हाल को बेहतर किया जा सके? देखिए, जहाँ जहाँ हम वो पंप लगा सकते हैं वो लगा रहे हैं, मगर बारिश इतनी ज्यादा हुई है, ये कराची में इससे पहले ऐसी बारिश हुई नहीं, और ये जो निजाम है हमारा वो इसको बर्दाश्त कर ही नहीं सकता। जब तक निजाम बेहतर नहीं होगा कराची का, सिविल सिस्टम, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और ड्रेन, जब तक ये ठीक नहीं होंगी, इस किस्म की बारिश हुई तो यही हाल होगा। नहीं, मगर सर अभी हमारे साथ मेट्रोलॉजिस्ट भी मौजूद है, उनका तो कहना था कि ये इतनी ज्यादा बहुत ज्यादा गैर मामूली बारिशें नहीं है कराची के लिए।
कराची के लिए तकरीबन 125 मिलीमीटर बारिश हुई है। कराची के लिए बहुत है, और फिर हमारा जो सिस्टम है जो तबाहाल हो चुका है उसके लिए तो बहुत ज्यादा है। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब। सऊद हमारे नुमाइंदे मौजूद थे हमारे साथ। सऊद, आपका बहुत शुक्रिया। कराची की जो बारिशें हैं, कराची का वाकई बड़ा बुरा हाल है, और ये ऐसे मौक़ों पर पता चलता है कि हमारी जो सारे जो दावे किए जाते हैं और ये कहा जाता है कि हम बड़े तैयार हैं या बड़ी बेहतरी आ गई है, वो बेहतरी जो है वो कितनी आई है। और मेरा ख्याल है ये एक बारिश जो थी वो काफ़ी थी कराची की इस वक्त जो है वो मकामी हुकूमत और फिर जो है वो सिंध हुकूमत की कारकर्दगी का जो है वो पोल खोलने के लिए। अभी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस का जो आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने फैसला सुना है। बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने तकरीबन 9.5 साल बाद बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस का फैसला सुना दिया। इस फैसले में साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को इश्तिहारी करार देकर जायदाद की जब्ती के हुक्म के साथ साथ उस वक्त के CCPO रावलपिंडी सऊद अजीज और SSP खुर्रम शहजाद को 17 साल कैद की जो है वो सजा सुना दी गई। दोनों अफसरान को अहाता अदालत से ही गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की साजिश के इल्जाम में जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो गिरफ्तार 5 मुल्ज़मान थे उन्हें बरी कर दिया गया। इन मुल्ज़मान का जो ट्रायल है वो जनवरी 2008 में शुरू हुआ था। इस दौरान 8 जजेस ने इस केस की समाअत की, 8 चालान पेश हुए, 300 समातें हुई। 2009 में पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस की असर-ए-नौ तहकीकात का भी हुक्म दिया था, और इसमें FIA की ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ, साबिक CCPO रावलपिंडी सऊद अजीज और SSP खुर्रम शहजाद को ही मुल्जिम करार दिया था। JIT के सीनियर रुकन वाजिद ज़िया, जो कि पनामा वाली JIT में भी थे, उन्होंने अदालत को बताया था कि रावलपिंडी पुलिस ने पोस्टमार्टम के इंतजाम कर लिए थे, मगर पोस्टमार्टम कराने के अमल को बेनज़ीर भुट्टो के शौहर आसिफ अली जरदारी की रजामंदी से मशरूत कर दिया गया था। पीपल्स पार्टी ने अब इस फैसले को मुस्तरद कर दिया, मगर इस केस का जो फैसला है वो वैसा आया है जैसा आना चाहिए था या फिर खिलाफे तवक्को है। इसके मुस्तकबिल में क्या असरात होंगे, इस पर बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा जनाब फरहतुल्लाह बाबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फरहतुल्लाह बाबर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर, पीपल्स पार्टी ने जो अभी हम देख रहा था, बीबी साहिबा के बच्चों ने खास तौर पर इस फैसले को मुस्तरद कर दिया है, क्यों आप लोग इस फैसले को नहीं मान रहे? सर देखिए, जैसे ये फैसले का ऐलान हुआ तो आज इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा मौजूद थे, आसिफ अली जरदारी साहब की क़ियादत में हमारी मीटिंग हुई, फैसले को देखा गया। चूँकि फैसला तफसीली नहीं आया, सिर्फ एक मुख्तसर फैसला है, तो हमें इस फैसले से बड़ी मायूसी हुई। हकीकत यह है कि वी आर शॉक्ड, दुख पहुँचा, और वो इसलिए कि इसके 3 पहलू थे। बिलखुसूस एक वो पहलू के जो 5 वो लोग जो तहरीक तालिबान और अल-कायदा से ताल्लुक़ रखते थे और जिनके बारे में एविडेंस दिया गया था कि उनमें से 2 ऐसे थे कि उनके साथ वो जो कातिल था बिलाल शाह वो ठहरा भी था, एविडेंस इस तरह का था। अब हमें पता नहीं है कि फाजिल जज साहब ने किन बुनियाद पर उन एविडेंस को मुस्तरद कर दिया, वो तो जब मुफस्सल फैसला आएगा तो फिर पता लगेगा। लेकिन ये तो सामने चीज आ गई है कि जो दहशतगर्द थे तहरीक तालिबान के और अल-कायदा के, वो बरी हो गए। तो ये एक हमारी नज़र में बड़ी तशवीशनाक बात इसलिए है कि इससे ये पैगाम जाता है कि अल-कायदा और तालिबान के दहशतगर्द जो है ये गोया उनकी फतह है। तो इससे एक बड़ा ये पैगाम जाता है। दूसरा जो तशवीशनाक पहलू है जो हमें नज़र आया उसमें वो ये है कि जिन पुलिस अफसरान को सज़ा दी गई है आज, क्योंकि अभी तक तफसील नहीं आई कि अदालत ने क्या जुर्म करार दिया, लेकिन नज़र ये आ रहा है कि शायद ये इस वजह से हो कि जो जाए वकू था उसको धो लिया गया था और उस वजह से जो एविडेंस था, क्रूशल एविडेंस, वो ज़ाया हो गया। तो अगर यही ऐसी ही बात है तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इन पुलिस अफसरान को किस ने ये हुक्म दिया था कि जाए वकू धो लिया जाए। इससे पहले सऊद अजीज साहब ने खुद कहा था कि उन्हें एक इदारे के सरबराह ने ये हिदायत दी थी। तो अगर ऐसी बात है तो फिर तो जिन लोगों ने ये हिदायत दी थी उनका भी ट्रायल होना चाहिए था, उनका भी एविडेंस रिकॉर्ड होना चाहिए था, लेकिन ऐसी बात नहीं। मगर आप सर ये फरहतुल्लाह बाबर साहब ये समझते हैं जो सख्त सजाएं दी गई हैं ये 17 साल की जो पुलिस अफसरान को, अब जो हमारे तक इतलात पहुंची हैं वो 201 और 119 PPC के तहत इन्हें दी गई हैं, ये इनकी सजाएं बनती थी इतनी सख्त जितनी इन्हें दी गई हैं?
میں یہ نہیں کہہ سکتا، لیکن ان کو جو سزا دی گئی ہے وہ تو جو استغاثے کا کیس تھا وہ تو یہ تھا کہ 302 کا مقدمہ تھا، لیکن ان کو 302 کے تحت غالباً تفصیلات، اگین میں کہتا ہوں کہ تفصیلات نہیں ہے، لیکن غالباً 302 کے تحت ان کی سزا نہیں ہوئی، ان کی سزا کسی اور، لیکن اب کیا کس وجہ سے ہوئی ہے؟ اگر صرف اس وجہ سے ہوئی ہے کہ غفلت ہے اور انہوں نے وہ جگہ دھو لی تھی تو یہ تو تفصیلات آنے کے بعد ہی پتہ لگے گا، لیکن آپ دیکھیے کہ مشرف کے خلاف جو فیصلہ آیا کہ مشرف کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کر دیا کہ ان کی جائیداد ضبط، تو یہ بھی کوئی بات ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کی جائیداد جو پاکستان میں ہے وہ خود ان کے اپنے نام پہ نہیں، وہ ان کی بیگم اور ان کے بچوں کے نام، اور ان کی جو دولت ہے وہ باہر ہے ان کے نام، جہاں پر پاکستان کی عدالت کی رسائی نہیں ہو سکتی۔ تو آپ ایک طرف جو ملیٹنٹس تھے وہ بالکل بری ہو گئے، دوسری طرف جنرل ضیاء کے خلاف جو چیز بنی ہے اس میں یہ کوئی مگر فرحت اللہ بابر صاحب، اس فیصلے کے حوالے سے پیپلز پارٹی کی قیادت پر بھی تنقید ہوتی ہے اور وہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے نہ تو اس کیس کی اس طرح سے پیروی کی، نہ اس کیس کو اتنی سنجیدگی سے لیا گیا۔ یہ کہا جاتا ہے کہ جی آصف علی زرداری صاحب کی حکومت آئی درمیان میں، اس میں بھی جو ہے وہ اس کو سپیڈ اپ جسے ہم کہیں گے وہ نہیں کیا جا سکا۔ تو ان سارے فیکٹرز کو اور پھر آپ کی تنقید کو، ان دونوں کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ پاکستان پیپلز پارٹی پر یہ تنقید ہوتی رہی ہے اور اب بھی ہو رہی ہے کہ آپ نے دلچسپی نہیں لی۔ حقیقت یہ ہے بہت کم لوگوں کو شاید اس بات کا علم ہوگا کہ جب یہ مقدمہ FIR درج کی تھی پنجاب پولیس نے، اور پنجاب پولیس جب یہ درج کر رہی تھی تو اس نے PPP کو باوجود کہنے کے جب فریق نہیں بنایا گیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لطیف کھوسہ نے، جو ہمارے لیگل ونگ کے سربراہ تھے، انہوں نے باقاعدہ عدالت کو درخواست دی کہ ہم اس میں فریق بننا چاہتے ہیں، لیکن عدالت نے وہ درخواست مسترد کر دی اور یوں PPP اس میں فریق نہیں بن سکی۔ اس لیے اب ہم کہتے ہیں آج پاکستان پیپلز پارٹی کے لائر ونگ کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ وہ دیکھ لیں کہ اگرچہ عدالت پہلے یہ مسترد کر چکی ہے درخواست، لیکن ہم کیسے فریق اس طرح سے بن سکیں کہ ہم اس کو اپیل کر سکیں، اور جب تک اس چیز کا فیصلہ نہیں ہوتا تو ہم یہ کوشش کریں، حکومت سے مطالبہ کریں کہ وہ اس فیصلے کے خلاف اپیل میں جائیں۔ تو یہ کہنا کہ پیپلز پارٹی نے دلچسپی نہیں لی، یہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہے۔ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کی، ہم اس کوشش پہ ناکام ہو گئے فریق بننے میں۔ ٹھیک ہے، رائٹ، بہت شکریہ فرحت اللہ بابر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ابھی ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد ہم بات کریں گے جو مردم شماری کے حوالے سے اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں، جو مختلف پارٹیوں کے اعتراضات آئے ہیں، ان پر بات کرنے کے لیے آصف باجوہ صاحب جو کہ سربراہ رہے ہیں جو محکمہ شماریات جس نے پورا مردم شماری کا عمل مکمل کیا ہے، ان سے ہم بات کریں گے۔ اس بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ آئین پاکستان کی روح سے ملک میں ہر 10 سال بعد مردم شماری کرانا لازم ہے، مگر مقام شرمندگی یہ ہے کہ قیام پاکستان سے لے کر اب تک صرف ہم 6 مرتبہ یہ مردم شماری کرا سکے ہیں۔ حکمرانوں کی غفلت اور کوتاہی اسے کہہ لیجئے، مردم شماری نہ کرانے کی وجہ سے ہمارے پاس جو ایگزیکٹ فگرز ہیں پاپولیشن کے حوالے سے وہ جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہی نہیں، اور یہ اب جو مردم شماری ہوئی ہے اس میں یہ بات پتہ چلی کہ گزشتہ 19 سال میں آبادی میں 57% اضافہ ہوا ہے اور پاکستان آبادی کے لحاظ سے اب 5واں بڑا ملک بن گیا ہے۔ مگر بجائے اس کے کہ بحث اس چیز پر ہوتی ہے کہ بھئی یہ اتنا خطرناک رجحان ہے، سیاسی جماعتیں جو ہے ہماری آج وہ ڈسکشن پوائنٹ یہ ہے کہ آبادی بڑھنے کے مسئلے کے حل کے لیے بات نہیں ہو رہی، بلکہ مردم شماری کے جو اعداد و شمار ہیں ان پر اعتراضات اٹھ رہے ہیں، پوائنٹ سکورنگ ایک طرح کی کی جا رہی ہے اپنے اپنے ووٹ بینک کے لیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کو جو ہے وہ صورتحال کے سنگینے کا اندازہ کر کے کیا وہ کوئی مشترکہ حکمت عملی اختیار کر سکتی ہیں یا نہیں، اور اعداد و شمار کے حوالے سے اتفاق رائے پیدا ہو سکتا ہے یا نہیں۔ ان اعداد و شمار پر ابھی اعتراضات جو ہے وہ مختلف طرف سے آ رہے ہیں، مختلف جماعتیں ہیں جو اعتراضات جو ہے وہ اٹھا رہی ہیں، اور انہی اعتراضات پر بات کرنے کے لیے پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سربراہ محکمہ شماریات پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے جو کنسلٹنٹ کے طور پر ابھی کام کر رہے ہیں جناب آصف باجوہ صاحب، اور ان کی زیر نگرانی یہ پورا مردم شماری کا جو ہے وہ عمل ملک میں مکمل ہوا تھا۔ آصف باجوہ صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ میں سر سب سے پہلے تو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو ابھی ابہام پیدا ہو رہا ہے، اعتراضات اٹھ رہے ہیں مردم شماری کے حوالے سے، یہ اعتراضات کیوں اٹھ رہے ہیں؟ کیا یہ جو پورا جو عمل کیا گیا کیا اس میں شفافیت نہیں تھی؟
ایسی تو کوئی بات نہیں ہے جی. اب صرف یو ول اپریشیٹ کہ کس بات پہ تنازع کھڑا ہوا ہے. جو ٹوٹل نمبرز ہیں اس پہ تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا. 207 ملین 207.774 ملین کی آبادی ہے جو کہ 2.40% سے بڑھ رہی ہے. اس پہ تو کوئی تنازع نہیں کھڑا ہوا. کوئی بندہ بات نہیں کر رہا. کسی نے یہ نہیں کہا کہ جی بہت زیادہ گروتھ ریٹ ہے, کہ یہ پاپولیشن ٹھیک ہے, کم ہے, زیادہ ہے. اس پہ تو کسی کونے سے کوئی آواز نہیں آئی. آج آ کے جو آواز اٹھی ہے وہ یہ کہ کراچی کی آبادی کم ہے اور کم دکھائی گئی ہے. اب کراچی کی آبادی جتنی ہے اتنی ہم نے دکھا دی ہے. کراچی اگر آپ کا خیال ہے اور ویسے ہی آپ کا اندازہ ہے کہ جی یا کسی آپ نے کوئی ورلڈ بینک کی سٹڈی ہے یا کوئی اور کسی IFC کی سٹڈی ہے یا کوئی اکانومسٹ کہہ رہا ہے کہ جی آپ کی کوئی 2.5 کروڑ کی آبادی ہے, تو ہم نے تو گن کے بات کر رہے ہیں نا. اچھا مگر مجھے ایک چیز بتائیے, جو کراچی کا جس وجہ سے یہ سارا فگر کنٹروورشل ہو رہا ہے, کیا یہ صرف ان علاقوں کی وجہ سے, ملیر اور کرنگی جس کا ذکر کیا جا رہا ہے, صرف وہ دیہی اور شہری آبادی والا ہی معاملہ ہے کہ اس کا سٹیٹس کا جھگڑا ہے, یا اس کے علاوہ بھی آپ کی نظر میں کوئی اور اعتراض بھی ہے؟ دیکھیں اب یہاں میں لیٹ می کلیریفائی ایک بات یہاں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ وہاں کراچی بھلے بہت بڑھ گیا ہے. کراچی اگر آپ ہب تک جائیں تو کراچی ہی کراچی ہے. فورٹ قاسم از پارٹ آف کراچی. مگر مجھے تو کوئی میری یہاں کوئی سبجیکٹیوٹی کی بات میں نہیں کر رہا. میں تو صرف ہم نے لیا ہے کہ جو ڈکلیئرڈ نوٹیفائڈ باؤنڈریز ہیں ہم نے وہ لی ہیں. اچھا ٹھیک. بھلے وہ لاہور کی ہیں, بھلے کراچی کی ہیں, بھلے حیدرآباد کی ہیں, بھلے پشاور کی ہیں. نوٹیفائڈ باؤنڈریز کے سر نوٹیفائڈ باؤنڈریز دیکھیں نا. لاہور نے سارا ضلع, لاہور سارا کا سارا ضلع 2015 میں جنوری میں نوٹیفیکیشن کی. انہوں نے سارا ضلع لاہور کو کہہ دیا کہ یہ سارا شہر ہے لاہور کا, اور رائے گنج سے لے کے بارڈر تک لاہور ضلع بن گیا. جو لاہور ضلع تھا مگر مجھے تھوڑی ذرا وضاحت کر دیجیے آصف باجوہ صاحب, یہ باؤنڈری کا تعین کرنا یہ کس کا کام تھا؟ یہ آپ لوگوں نے کیا ہے؟ کیونکہ میں چاہتا ہوں ذرا دیکھنے والوں کے لیے ذرا وضاحت ہو جائے کہ یہ سٹیٹس دینا کہ کون سا علاقہ شہری آبادی ہے, کون سا دیہی علاقہ ہے, یہ کس کی ذمہ داری تھی؟ آپ لوگوں کی یا پھر جو ہے یہ صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری تھی؟ یہ پوری طرح سے کلی طور پہ صوبائی حکومتوں کا جو محکمہ لوکل گورنمنٹ ہے ان کی ہے, اور ان کے ساتھ جو ڈائریکٹر جنرل ملٹری لینڈ اینڈ کنٹونمنٹ ہے وہ چھاؤنی کی جو حدود ہیں اس کا تعین وہ کرتا ہے, نوٹیفائی وہ کرتے ہیں. سو یہ دو محکمے ہیں. ہم تو جو کچھ دیا ہوا ہے, جو کچھ موقع پہ نوٹیفائیڈ ہے, ہم تو اس کے مطابق چلیں گے. کیا ایک معیار نہیں اپنایا جا سکتا تھا اس کام کے لیے کہ وہی معیار جو لاہور میں بھی ہو, وہی کراچی میں بھی ہو؟ اس میں میرا تو کام نہیں ہے نا. میں نے تو ایک معیار اڈاپٹ کیا نا کہ وٹ ایور از نوٹیفائیڈ. ٹھیک. اب کراچی میں اگر اس کی باؤنڈری آپ نے 2000 سے نہیں بڑھائی اور آبادی تو کہاں کی کہاں پھیلی ہوئی ہے, تو میں سبجیکٹیولی کس طرح اور اپنے خود ہی بیٹھ کے دفتر میں فیصلہ کر لوں نہیں جی کراچی کو آپ حدود کو بڑھا دیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب دوسرا جو اعتراض آصف باجوہ صاحب, دوسرا جو اعتراض اٹھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے تھا, اور وہ سندھ کی آبادی کے حوالے سے. اس اعتراض کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ اس کی وہ جو گروتھ ریشو ہے وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی؟ نہیں تو سب سے زیادہ تو اعتراض پنجاب کو ہونا چاہیے جس کی آبادی 2.5% ٹوٹل میں کم ہو گئی ہے, جس کی اپنی امپلیکیشنز بھی ہوں گی, NFC کے لیے بھی ہوگی, ان کو وسائل کم ملیں گے, ان کی نیشنل اسمبلی کی سیٹس کم ہو جائیں گی. سندھ کی تو جو آبادی ہے وہ تو 23% پہلے تھی, 23.01 یا 0.2% ابھی بھی اتنی ہے. تو ٹوٹل سندھ کی آبادی کا جو ریشیو تھا وہ دیٹ ریمینز کانسٹنٹ, وہ تو نہیں کم ہوا. اب ان کا اعتراض کیا ہے کہ جی سندھ کی آبادی کیوں بڑھنی چاہیے, اس کو محرکات بتائیں. اچھا کوئی پتہ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا جو ایک تیسرا اعتراض جو کہ بلوچستان کے حوالے سے, میں چاہتا ہوں ذرا ون بائی ون ان سارے اعتراضات پر آپ سے ذرا بات ہو جائے. بلوچستان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ممکن ہے کہ افغان مہاجرین کی جو ہے وہ جو تعداد ہے وہ بھی کاؤنٹ ہو گئی ہو. اب کیا ایسا ممکن ہے جس طرح سے سارا پروسیس ہوا ہے؟ دیکھیں اب لیٹ می
एक्सप्लेन कीजिए सेंसस क्या होता है। सेंसस के 3 जुज होते हैं। एक कि किसी इलाके में पाकिस्तान में किसी रेफरेंस डे के हिसाब से, जो कि हमने 18 मार्च लिया था, तमाम अफराद की गिनती करना जो कि वहाँ मौजूद हैं, कतई नज़र इसके कि वो लीगल है, इलीगल है, एलियन है, पाकिस्तानी है, नॉन पाकिस्तानी है। वजह क्या कि ये सारे बंदे उस मुल्क के वसाइल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इसी बेसिस पे जितने भी अफ़गानी हैं जो कि 98 में पहले कैंपों में रहते थे, उनको कैंपों में गिना गया था, मगर अभी वो कैंपों से निकल के वो कैंप्स ख़त्म हो गए हैं। वो कैंप्स अब बन गए हैं रिफ्यूजी विलेजेस, और इनको अफ़गानियों को इजाज़त मिल गई है कि आप जिधर मर्जी जाके रह लें। वो अब मेरे घर के साथ भी रहते हैं, आपके घर के साथ भी रहते हैं, बलूचिस्तान में भी हैं ज़्यादा और केपी में भी ज़्यादा हैं। तो वो जहाँ हमें मिले हैं हमने उनको काउंट किया है। अगर जिस अफ़गानी उसके पास ये कार्ड होते हैं, POR कार्ड होते हैं, प्रूफ ऑफ रेजिडेंस कार्ड होता है, अफ़गानियों को मिला हुआ है, जो गवर्नमेंट ने इशू किया है, पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इशू किया हुआ है, वो जहाँ मिला है हमने रजिस्टर में उनको नॉन पाकिस्तानी रिकॉर्ड किया है। अच्छा, तो वो इस आबादी में आपका कहना है वो जो पॉपुलेशन काउंट है, वैसे उनका नंबर तो मौजूद है मगर वो पॉपुलेशन काउंट में नहीं है। जी है, मैं यही तो कह रहा हूँ कि हमें जो मेरे घर के साथ शहरों में आम शहरियों की तरह रह रहे हैं उनको काउंट किया है। अच्छा, मुझे ये बताइए, ये जो सारे एतराज़ात आए हैं आसिफ बाजवा साहब, ये आपने तो पहले मंजूरी ली थी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से, CCI से, उस वक्त ये एतराज़ात उठाए गए थे? ये जो सारे एतराज़ात आप उठाए जा रहे हैं, अब ये जो सारे एतराज़ात हैं इसमें ये फीलिंग्स पे और अपने उनके ख्यालात पे बने हुए हैं कि जी हमारे हिसाब में सिंध की पॉपुलेशन इतनी होनी चाहिए, कराची की पॉपुलेशन इतनी होनी चाहिए, मगर कोई मुझे उसका ठोस उसकी बुनियाद तो बताए ना। अच्छा, अब ये भी आपके साथ शेयर कर लेता हूँ कि जी सिंध के एक बहुत पिछले चीफ मिनिस्टर साहब, उन्होंने कराची असेंबली, सिंध असेंबली में जाके बयान दिया था कि जी कराची की अगर आबादी 7 करोड़ से, सिंध की आबादी 7 करोड़ से कम हुई तो हम उसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे सेंसस। तो फिर सेंसस कराने का फ़ायदा क्या? अब सेंसस में तो मुझे तो ये बताएं ना कि जी मेरा फलाना इलाका फलाने उसमें इतने मोहल्ले, इतना सारा आबादी नहीं गिनी गई। अब कराची की अगर आप बात करते हैं तो कहते हैं कि जी 2.5 करोड़ होनी चाहिए थी, आपने 1.5 बताई है। यार 1 करोड़ बंदा किधर रहता था? ठीक।